अस्सलाम वालेकुम। जहाँ ज़ेब अब्बासी एक नए यूट्यूब प्रोग्राम के साथ हाज़िर है। जस्टिस मंसूर अली शाह साहब ने एक मरतबा फिर 26वीं आइनी तरमीम के ऊपर बात की है। अब तक जस्टिस मंसूर अली शाह साहब कब कब और किन किन मौक़ों के ऊपर 26वीं तरमीम के मामले के ऊपर बात कर चुके हैं और इसकी रीज़निंग क्या है, इसके ऊपर बात करते हैं। तो वीडियो शुरू करने से पहले एक तो आपको ये ज़रूर बताएं कि अक्सर ये बात की जाती है या ये कमेंट्स में ये शिकायत आती है कि ऑडियो ठीक नहीं आ रही। तो आजकल इंटरनेट इशू चल रहा है, तो उसकी वजह से भी बाज़ औक़ात जो है वो जब वीडियो रिकॉर्ड होती है और अपलोड होती है तो इसकी वजह से ये इश्यूज़ रहते हैं। कभी वीडियो क्वालिटी अच्छी नहीं आती, कभी ऑडियो क्वालिटी, तो ये कुछ इश्यूज़ बहरहाल इस वक्त चल रहे हैं। तो इसकी वजह से ये दुश्वारी जिसका सामना आपको करना पड़ रहा है, तो इसके लिए मैं पेश की बहरहाल माज़रत ख्वाह ज़रूर हूँ। तो लाहौर में मौसमियाती तब्दीलियों के हवाले से मुनक़दा एक सेमिनार में जस्टिस मंसूर अली शाह साहब ने ख़िताब किया है। उस खिताब में जस्टिस मंसूर अली शाह साहब ने 26वीं तरमीम का ज़िक्र कर दिया और ये कहा कि 26वीं आइनी तरमीम भी क्लाइमेट फाइनेंस जैसा बड़ा इशू है। अदालतें हुकूमत और इदारों को हिदायत जो हैं वो इस हवाले से जारी करती जाती हैं। तो ये बेसिकली एक क्लाइमेट चेंज का एक मामला था, जो मौसमियाती तब्दीली के हवाले से सेमिनार था, उसके ऊपर बात की गई है। अहम बात ये है कि मौसमियाती तब्दीली के हवाले से जो 26वीं तरमीम है उसमें बाकायदा इसका ज़िक्र भी किया गया है। अब इस मौजू के ऊपर आते हैं कि जस्टिस मंसूर अली शाह साहब ने कब कब 26वीं तरमीम के मामले के ऊपर जो है वो डिस्कशन की है या इसके ऊपर राय दी है। जब साबिक चीफ जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा साहब का जो फुल कोर्ट रेफरेंस था उनके एजाज़ में, उससे पहले जस्टिस मंसूर अली शाह साहब जो है वो उम्रे की अदायगी के लिए सऊदी अरब चले गए। उससे पहले उन्होंने एक ख़त भी लिखा और उस ख़त में उन्होंने जजेस की जानिब से जो शिकायत की गई थी कि अदलिया में मुदाखलत की जाती है, उसके ऊपर तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार किया। लेकिन ये भी बहरहाल पहली मरतबा नहीं है कि जस्टिस मंसूर अली शाह साहब ने जो है वो एक ख़त किसी जज के जाने से पहले लिखा हो। इससे पहले भी हमने देखा, जैसे साकिब निसार साहब की रिटायरमेंट से पहले भी उनका एक इख्तलाफी नोट जो है वो इसी तरीके से इस मामले के ऊपर जो है वो सामने आया था। दूसरी अहम बात ये है कि जब तरमीम का मामला हुआ, 26वीं तरमीम हुई, इस पे 3 नामों पे गौर किया गया, याहिया अफरीदी साहब, जस्टिस मुनीब अख्तर साहब और जस्टिस मंसूर अली शाह साहब। तो 2/3 अक्सरियत से वोट गया जस्टिस मंसूर अली शाह साहब के बजाय चीफ जस्टिस बनाने के लिए याहिया अफरीदी साहब के ऊपर, यानी उनको याहिया अफरीदी साहब को चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान बनाया जाए। चीफ जस्टिस याहिया अफरीदी बने, चीज़ें चलती रहीं। जस्टिस मंसूर अली शाह साहब ने जस्टिस मुनीब अख्तर साहब के चैम्बर में एक इजलास बुलाया। ये वो वक्त था जब 26वीं तरमीम के ख़िलाफ़ दरख्वास्तें आ रही थीं और उस इजलास में ये फ़ैसला 2 जजेस ने ख़ुद से कर लिया कि जिस 26वीं तरमीम को फुल कोर्ट के सामने जो है वो समाअत के लिए मुकर्रर किया जाए और फिर रजिस्ट्रार ऑफिस को इस हवाले से बाज़ाब्ता तौर के ऊपर फ़ाइल भेजी गई और कहा गया जी कि फुल कोर्ट के सामने अभी दरख्वास्त को रद्द करें, उस दरख्वास्त को मुस्तरद फ़िक्स करें हेयरिंग के लिए। ये मुतालबा भी उस वक्त मुस्तरद हुआ। फिर उसके बाद जब जजेस की अपॉइंटमेंट का मामला, अभी हाल ही में हाई कोर्ट्स में जजेस की अपॉइंटमेंट्स का मामला आ रहा था, तो उस वक्त भी जस्टिस मंसूर अली शाह साहब ने एक ख़त में 26वीं तरमीम को क्रिटिसाइज़ किया और फिर उसको क्रिटिसाइज़ करने के बाद जस्टिस मंसूर अली शाह साहब ने ये कहा जी कि जब तक 26वीं तरमीम का मामला जो है वो डिसाइड नहीं हो जाता, उस वक्त तक जजेस अपॉइंटमेंट नहीं होने चाहिए। जजेस अपॉइंटमेंट का जो प्रोसेस है इसको रोक देना चाहिए। लेकिन फिर जब रूल्स मेकिंग की हद तक बात आगे बढ़ी, जुडिशल कमीशन ने फ़ैसला किया कि रूल्स बनाए जाएंगे, उसके ऊपर जस्टिस मंसूर अली शाह साहब का एक ख़त और आ गया और उस ख़त में जो है वो जस्टिस मंसूर अली शाह साहब ने एक मरतबा फिर 26वीं तरमीम की बात की। तो जो पहले 26वीं तरमीम के ऊपर जस्टिस मंसूर अली शाह साहब ने ख़त लिखा था, उसका जवाब चीफ जस्टिस याहिया अफरीदी साहब ने दिया था और उस पर उन्होंने कहा था
کہ اب 26ویں ترمیم سماعت کے لیے کیسے مقرر ہونی ہے، اس کا کیا طریقہ کار اپنایا جائے گا، یہ سب کچھ جو ہے وہ طے کرنا ہے 3 رکنی آئینی کمیٹی میں، جس میں اس کمیٹی کے سربراہ جسٹس امین الدین خان ہیں، جسٹس محمد علی مظہر ہیں، جسٹس جمال خان مندوخیل صاحب ہیں، اور یہ معاملہ جوڈیشل کمیشن میں ڈسکس ہوا تھا، جس پہ باقاعدہ چیف جسٹس یحییٰ آفریدی صاحب نے جسٹس منصور علی شاہ صاحب کو یہ بھی کہا کہ میں آپ کو پہلے ہی آپ کی خصوص خط کا جواب دے چکا ہوں، تو یہ فورم بھی نہیں ہے، آپ یہاں پہ یہ ڈسکس نہیں کر سکتے۔ دوسرے خط میں دوبارہ انہوں نے اس ایشو کو ڈسکس کر دیا۔ تو اب ایک اور ایونٹ میں جو کلائمیٹ چینج کا جیسے لاہور میں ایونٹ ہوا، اس میں بھی جسٹس منصور علی شاہ صاحب نے 26ویں ترمیم کا ذکر کیا۔ اس سے پہلے جو ججز کے معاملے کے اوپر جو جسٹس جمال خان مندوخیل صاحب کو خط لکھا گیا تھا، اس کے جواب میں جسٹس جمال صاحب نے جواب دیا اور یہ کہا کہ میں اس کے اوپر آپ کو جواب ضرور دوں، لیکن وہ معاملہ جو ہے وہ اس وقت سب جوڈس ہے، یعنی وہ پینڈنگ ہے، تو اس لیے مناسب نہیں ہے کہ ہم اس کے اوپر کوئی بات کریں یا کوئی رائے دیں۔ لیکن اس کے باوجود جو ہے وہ جسٹس منصور علی شاہ صاحب نے آج کلائمیٹ چینج کے ایونٹ کے اوپر ایک مرتبہ پھر 26ویں ترمیم کا ذکر کر دیا۔ مختلف پروگرامز میں یا تقاریب میں کبھی آئینی بینچ کے اوپر بات کرنا، کبھی یہ کہنا کہ ہم کیا غیر آئینی طور کے اوپر بیٹھے ہوئے ہیں، تو یہ ساری چیزیں بہرحال اس چیز کو تو ظاہر کر رہی ہیں کہ جسٹس منصور علی شاہ صاحب اس ترمیم سے متاثر ہوئے ہیں، ان سے متاثرہ ہیں بیسیکلی، کیونکہ وہ چیف جسٹس آف پاکستان نہیں بن سکے، تو اس لیے اب مختلف مواقعوں کے اوپر جو ہے وہ اس کے اوپر کمنٹ کر رہے ہیں۔ یہ میں نے بہت سارے واقعات جو ہیں وہ آپ کو گنوائے ہیں، تو اس سے یہ بات بہرحال بھی ضرور اسٹیبلش ہوتی ہے کہ جسٹس منصور علی شاہ صاحب کی جو ان کی ایک رائے تھی کہ فل کورٹ کے ذریعے 26ویں ترمیم کا معاملہ جو ہے وہ ڈیسائیڈ ہونا چاہیے، اس کو تو جوڈیشل کمیشن میں بھی رد کیا گیا۔ ویسے بھی اب یہ 3 رکنی ججز کمیٹی نے ہی دیکھنا ہے، اور سب سے اہم بات یہ ہے کہ ملٹری کورٹس کیس میں جسٹس امین الدین خان بھی واضح کر چکے ہیں کہ جنوری کے دوسرے ہفتے میں ہم ترمیم کے خلاف جو درخواستیں آئیں ان کو سماعت کے لیے مقرر کر رہے ہیں۔ 2 درجن سے زائد درخواستیں 26ویں ترمیم کے خلاف جو ہیں وہ سپریم کورٹ آف پاکستان میں آئی ہیں۔ تو اس وقت جسٹس منصور علی شاہ صاحب جو بھی باتیں 26ویں ترمیم کو لے کر رہے ہیں، ان کے ذہن میں بہرحال یہ بات ہونی چاہیے کہ یہ معاملہ سب جوڈس ہے اور پینڈنگ ہے ابھی جو ہے وہ سپریم کورٹ میں۔ سپریم کورٹ جنوری کے 2nd ویک میں اس کے اوپر جو ہے وہ سماعت کے لیے مقرر کرنے جا رہی ہے اس کیس کو۔ تو اگر فرض کر لیا جائے تھوڑی دیر کے لیے ہم یہ اخذ کر لیتے ہیں کہ سپریم کورٹ فل کورٹ تشکیل دے گی اور وہ فل کورٹ بیٹھ کے جو ہے وہ 26ویں ترمیم کا جائزہ لے گی، گو کہ یہ ابھی فیصلہ 3 رکنی آئینی کمیٹی نے کرنا ہے، تب بھی جسٹس منصور علی شاہ صاحب میرے خیال میں اس بینچ کا حصہ نہیں ہوں گے۔ اس کی 2 وجوہات بنیادی ہیں۔ ایک، اس ترمیم سے جسٹس منصور علی شاہ صاحب براہ راست متاثرہ ہیں اس کے، تو جو جج متاثرہ ہو کسی قانون سازی کے، وہ بالکل بھی اس بینچ کا حصہ نہیں بن سکتا۔ اور دوسری اہم بات، جسٹس منصور علی شاہ صاحب اپنے خطوط کے ذریعے یا مختلف تقریبوں میں، اب جیسے یہ کلائمیٹ کے اوپر بات کی اور ایونٹس پہ بات کرتے رہے، ان کے اوپر باقاعدہ 26ویں ترمیم کے اوپر رائے دے چکے ہیں، یہ بات کر چکے ہیں۔ جیسے خط میں انہوں نے کہا جی کہ جوڈیشل اوور ریچ بہت زیادہ ہو چکی ہے، تو اس سب چیزوں سے بالکل واضح ہے کہ جسٹس منصور علی شاہ صاحب نہ صرف اس بینچ میں نہیں ہوں گے بلکہ اس کے ساتھ ساتھ وہ متاثرہ ہیں، تو اس لیے بھی وہ اس معاملے پہ جو ہے وہ بینچ میں نہیں شاید بیٹھیں، لیکن بہرحال وہ اس بات کو مد نظر نہیں رکھ رہے کہ ایک معاملہ پینڈنگ ہے، ابھی سپریم کورٹ نے اس کو ڈیسائیڈ کرنا ہے، ابھی اس کے اوپر ہیئرنگ ہونی ہے، تو اس سے پہلے اس طرح سے ایک جج کا اس طرح سے کومنٹ کرنا، رائے دینا جو ہے یہ مناسب عمل نہیں ہے۔ تو یہ اب تک کی اپڈیٹ تھی جس سے ہم نے آپ کو آگاہ کیا۔ بہت شکریہ۔